हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। पूरी दुनिया में बल्दियात को जमहूरियत की बुनियादी इकाई कहा जाता है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में जब भी बल्दियाती अदारे बनाए गए वो अलामती तौर पर तो बना दिए गए, मगर उन्हें उस तरह से इख्तियारात नहीं दिए गए, उस तरह से वो डेवलपमेंट नहीं करवा सके जो उनका हक़ है या जो आइन ने उन्हें हक़ दिया है। इस पर बल्दियाती नुमाइंदगान का क्या मौक़िफ़ है, आइए जानते हैं। नाज़रीन, बात की जाए यहाँ पर बल्दियात के हवाले से, बात करें तरक्याती स्कीमों के हवाले से, तो यहाँ पर आम आवाम की क्या राय है, हुकूमत के मुतल्लिक क्या सोच है, ये भी जानते हैं। यहाँ पर हमारे साथ मुख्तलिफ शहरी मौजूद है। बताइएगा हुकूमत कैसे चल रही? हुकूमत ठीक नहीं चल रही, महंगाई बहुत है, क्या करें, लोग परेशान हर हाल में, चाहिए महंगाई कम करे। अच्छा, मुझे बल्दियात के हवाले से बताइएगा, बल्दियाती नुमाइंदगान ठीक काम कर रहे हैं? नाज़म यूसी चेयरमैन इधर का कोई काम नहीं कर रहा है, वैसे ही अपनी तनख्वाह ले रहे बस। हुकूमत से मुतमईन है? नहीं। आप बताइए, हुकूमत से मुतमईन है? नहीं, बिल्कुल नहीं मुतमईन। क्या मुतालबात हैं, क्या मसाइल हैं? मसाइल ही मसाइल है, उसके अलावा और क्या है सर? बताइएगा। जो उनकी ख्वाहिश थी उन्होंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक लूट मार कर रहे हैं, और क्या करना उन लोगों ने। ये यूसी चेयरमैन ठीक काम कर रहे हैं? बस हमें तो समझ कुछ नहीं आ रहा पर क्या हो रहा है, बस लूट मार का बाजार ही चल रहा है बस। इमरान खान का कोई पैगाम देंगे? इमरान खान बस अल्लाह ताला हदायत है, जो तो बोले ऐसे वो तो बकवास ही की थी पर। जी, मज़ीद भी शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं। जी बताइएगा, हुकूमत से मुतमईन आप? खागा बोर्ड पानी बना बीबाऊ करना से पैसे मैं बहुआ बाद चने पानी बे तक बीबाऊ ओके गीब मरने या। ये बताइएगा, आप हुकूमत से मुतमईन है? यहाँ पर क्या सूरत हाल है यहाँ पर मौजूदा 8 बाज़ारों में काम शाम की? काम शाम है ही नहीं, काम सवेर दे वेले बैठे हैं ना, कोई 8 बजे का सौदा लाया, गाह कोई नहीं गा। इसे वजह समझते हैं? ये जालिम हुकूमत नूं। पहले ये दिहाड़ी कितनी लगती थी, अब कितनी लगती है? पहले तो रोटी तुरी जाती सी, हुण ते बेड़ा ही गर्क होया। की वजह समझते हो? कोरोना वजह है, इमरान खान वजह है, या कोई कोरोना तो पूरी दुनिया च है, अजाब सानू इमरान खान आया। कंपनी इत्थे कमेटी वाले कितना तंग करते? वाह ही करते आ, उन्होंने जो यूसी चेयरमैन अमीन बाटी या दूसरे नहीं रोकते? रोकिया ही है, कुछ तो तदे खलोते हैं थोड़ा बहुता। की पैगाम दोगे इमरान खान? इमरान खान कहना जान छड़ दे साडे दी, मैं गाल कट देनी है। बेहतर कौन से हैं? बेहतर केड़ा? मियाँ नवाज शरीफ। हाँ, वही अल्लाह करे, अल्लाह करेगा वही आएगा अल्लाह की रहमत के नाल, फिर ही कुछ सुनिया जाएगी। यहाँ पर दिहाड़ी वाले मौजूद है, क्या कहेंगे हुकूमत के हवाले से? और हम कुछ भी नहीं कहेंगे, बस हम तो बस परेशान हैं। जो वादे किए थे इमरान खान साहब ने, उन वादों पर पूरा नहीं उतरे, बस हम तो अब इन्हें हदायत अल्लाह पाक दे और कुछ नहीं कह सकते। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, लोकल गवर्नमेंट्स का जो यूसी चेयरमैन है उनके किरदार से मुतमईन है? सर दरअसल ना हम खुद फ़ाइन हैं इमरान खान के, मानते हमारा लीडर, हम दिल से मानते उन्हें, लेकिन क्या करें, वो कुछ मजबूरियाँ उनकी भी हैं। जो पिछले हुक्मरान जो करके गए हैं मुल्क का साथ, उन्हें अब कुछ टाइम तो लगेगा ना आखिर सेटल होने में। दिहाड़ी कितने दी लग रही है आजकल? सर ना पूछो जी, कम लग जाए तो अल्लाह का शुक्र है जी, ठीक ठाक है। पहले कितना? पहले हुण महंगाई के हिसाब नाल पहले 1000-1200 रुपये लगता सी, हुण उत्थे ये है कि भी 1500 रुपये तक जा रहे हैं। हाँ, तुसी दसो भाईजान की करदे पे उत्थे? वोट देना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हुकूमत जिहड़े है ना, आटा जिहड़ा 8 रुपये किलो सी हुण 150 रुपये किलो मिल रहा। और की मसला है? मसला कश्मीर आ, दिहाड़ी ਜਿਹੜਾ ਦਿਹਾੜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਮਿਲਦੀ? ਉਹੀ ਆਪਣਾ 1000 ਰੁਪਿਆ ਦਿਹਾੜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ 700 800 900 ਕਦੋਂ ਚੰਗਾ ਦੌਰ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਗੰਜਿਆਂ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ। ਕਿਹੜਾ ਗੰਜਾ ਬਿਹਤਰ ਹੈ? ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਗੰਜੇ ਬੱਤਰ। ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਗੰਜਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੰਜੇ ਬੈਸਟ ਆ, ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਕਾਮ ਆ। ਸਮਾਰਟ ਹੁਕੂਮਤ ਨਹੀਂ ਸਹੀ? ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇੱਥੇ ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਆ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਚਲਾਨ ਕੱਟੀ ਆ ਰਹੇ, ਲਈ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਧਰੋਂ 20 ਚਲਾਨਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, 100 ਚਲਾਨ ਕੱਟ ਕੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਦੇਗਾਂ। ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕੌਣ ਬਿਹਤਰ ਰਹੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਯੂਸੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ? ਚੇਅਰਮੈਨ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਉਹਨੇ ਖਾ ਹੀ ਜਾਣਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਭਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਨੇ, ਉਹ ਸਹੀ ਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਭਾ ਉਹ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਹੱਥ 'ਚ ਢਿੱਡ ਦੇ हथ फेर के खा जा। नाज़रीन, ये इस हवाले से बड़ा अहम मसला बना हुआ है, तो मज़ीद भी यहाँ पर कोशिश करते हैं यहाँ पर 8 बाज़ारों में, क्योंकि ट्रेडर्स लोग होते हैं
अच्छी तरह से आवाम की नब्ज़ पर हाथ रखते हैं, जानते हैं ये लोगों के क्या सूरत हाल है। आप मुझे बताइएगा क्या काम करते हैं? ये रेशमी सूट बेचता हूँ भाई। कितने बिक जाते सूट हैं? है, शुक्र अल्लाह का, रोटी बच जाती है। अभी बेहतर है या पहले बेहतर? पहला बेहतर था, अभी तो जलालत ही है। किसे ज़िम्मेदार समझते हैं? कौन ज़िम्मेदार है इस जलालत का? हाँ, और क्या है, कोई वादा नहीं पूरा है। कमेटी वाले कितना तंग करते हैं? कमेटी वाले तंग करते हैं, चूको उठा लो रख लो, यही बात कहते हैं। इसमें यूसी चेयरमैनों का कोई देखते हैं कि ताल्लुक है, वो कोई बेहतरी लाने के लिए काम करते हैं? कोई काम नहीं हो रहा, कोई काम नहीं, एक पैसे का काम नहीं हो रहा इधर। डिप्टी मेयर मीन भट्ट? मीन भट्ट बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है। हर गरीब आदमी के साथ होता है, हर गरीब आदमी के साथ चलता है, सारी बढ़िया। ताजर भी खुद तजावजात करते हैं और बाद में रोला डालते हैं? नहीं, ये नहीं मुझे पता, मैं तो इधर रोटी कमाता हूँ, बच्चों की बहुत मुश्किल रोटी पाती है। जी, इस हवाले से यहाँ पर हम मज़ीद भी बात करने की कोशिश करते हैं। आप कोई बताएं काम शाम कैसा चल रहा है, ये बता दें, इसमें आप बता दें काम कैसा चल रहा है। जी बिल्कुल, इस हवाले से हम यहाँ पर शहरियों से बात कर रहे थे। आम शहरी किस तरह से तासुरात रखते हैं, दुकानदार क्या सोचते हैं, दिहाड़ी वाला क्या सोचता है, तमाम लोगों से बात करने की कोशिश की तो मजमूई तौर पर जो सूरत हाल है वो हौसला अफजा नहीं है। लोग मुकामी हुकूमतों के मुतालिक इतना ज़्यादा नहीं जानते। लोग बराह रास्त इमरान खान को, प्राइम मिनिस्टर को ज़िम्मेदार समझते हैं, उनकी टीम को समझते हैं, जिनकी वजह से उनके जो हालात ख़राब है। नाज़रीन, अभी हमारे साथ रहिएगा, मुकामी हुकूमतों के नुमाइंदगान से भी बात करते हैं। नाज़रीन, बात करें बल्दियात के हवाले से तो यकीनन जो मौजूदा बल्दियात है वो सबसे बदकिस्मत रही है। पाकिस्तान में हमेशा से बल्दियात बदकिस्मत रही है, लेकिन इनका रिकॉर्ड है कि ये तकरीबन 6 साल रहने के बावजूद उस तरह से अपने काम नहीं करवा सके, उस तरह से ये फंक्शन नहीं रह सकी जिस तरह से माजी में होती थी। तो उसी हवाले से यूसी चेयरमैनों से जानते हैं। किसान साहब बताइएगा, क्या आरज़ुएँ बाकी रह गई, इख्तिताम करीब आ गया? नहीं देखें जी, हम अल्हम्दुलिल्लाह जब हम एक आए थे 15 को, उससे बाद हमने फैसलाबाद की तमीर व तरक्की के लिए मेयर फैसलाबाद मोहम्मद रज़ाक मलिक साहब की क़यादत में हमने फैसलाबाद की तरक्की के लिए काम शुरू किया। तो तकरीबन 1.5 साल के अरसा के बाद जब इन्होंने हमारी पंजाब के 58,000 बल्दियाती नुमाइंदों पर शबखून मारा और ये बल्दियाती दायरे तोड़े तो हम कानूनी जंग में चले गए। अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने जीती, तो अब दोबारा आ गए। अब दोबारा जब 35-40 दिन को हमने इन्होंने बहाल किया तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने नए सिरे से अज़म के साथ तरक्की के सफ़र को आगाज़ किया। तो उसमें जो हम यूनियन काउंसिल की सतह पर जो ग्रास रूट लेवल के छोटे जो हमारे काम थे, जिनमें पैच वर्क था, स्ट्रीट लाइट था या सफाई का निज़ाम था, वो हमने तरजीही बुनियादों पर हल करने की भरपूर कोशिश की है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चेयरमैन हज़रात उसमें कामयाब भी हुए हैं। अब यहाँ तक ये है कि इन्होंने जो गैर कानूनी हरकत की है, मैं यहाँ पर एक बात कहता चलूँ कि हमने डिक्टेटर मुशर्रफ का दौर भी देखा, लेकिन माजरत के साथ ये जो PTI के गवर्नमेंट है, ये एक बहुत कम ज़र्फ गवर्नमेंट निकली है कि इन्होंने बात तो ग्रास रूट लेवल की बल्दियाती नुमाइंदों को मजबूत करने की, लेकिन इन्होंने बल्दियाती नुमाइंदों का जो फंड था वो अपने चहेते MNA MPA के ज़रिए लगाने की कोशिश की और उन्होंने लगाया। उनको उन्होंने बजाते खुद पंजाब से या वफाक से तो बजट नहीं दिया, लेकिन हमारा बल्दियात का फंड इन्होंने उनको दिया। अब जहाँ तक है पाकिस्तान में रहते हुए हम ज़ाहिर है कि इसके आइन और कानून के पासदार हैं, हम उसी आइन और कानून के दायरे में रहते हुए अपनी जंग को जारी किए हुए हैं और हम फिर कोर्ट में हैं और इंशाल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो हमारी DB बनने जा रही है उसमें जो हमारा बाकी टनोर हमें मिलेगा और हम पुरअज़म हैं कि फैसलाबाद की तमीर व तरक्की के लिए हम अपना किरदार जारी रखेंगे। अगर खुदा न खास्ता ऐसा नहीं हुआ तो ये घोड़े का मैदान है, तो जब भी ये इलेक्शन कराएंगे तो इंशाल्लाह आपने KPK में देखा है जो उनके साथ हुआ है, तो हम फैसलाबाद में इंशाल्लाह शेर ज़रूर जीतेगा और शेर राणा सनाउल्लाह साहब की क़यादत में, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के शेर मेयर फैसलाबाद रज़ाक मलिक की क़यादत में इंशाल्लाह फैसलाबाद की तमीर व तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करेंगे और हिस्सा लेंगे इलेक्शन में। अच्छा, इस हवाले से मुझे बताइएगा, एक तो मायूसी झलक रही है, दोबारा इलेक्शन में जाएंगे और क्या कानूनी कार्रवाई करने की भी तैयारी है? बिल्कुल जी, कानूनी कार्रवाई करने की तैयारी हम कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए हम बिल्कुल अपने जो हमारे वकला है, हमारा पैनल है, मेयर साहब ने उनको बिल्कुल ऑनलाइन किया हुआ है। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि 2-4 दिन में ही आपको वो तमाम जो प्रोसेस है वो नज़र आएगा और इंशाल्लाह अज़ीज़ हम उसमें कामयाब होंगे इंशाल्लाह। जी, अवान साहब बताइएगा, जो नया बल्दियाती निज़ाम है उसको चैलेंज भी किया हुआ है ज़ाहिर, लेकिन यहाँ पर हुकूमत जो निज़ाम बना देती है अमूमन इम्प्लीमेंट भी हो जाता है। अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो हिस्सा लेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शुक्रिया कि आपने हमें हमेशा हमारी आवाज़ को, आवाम की आवाज़ तक पहुँचाया
اور آج اگر ہم رول آف لاء کی بات کریں تو یہ بات بڑی واضح اور عیاں ہے کہ جہاں تک ہم نے بلدیات کے اداروں کی انہوں نے جو ان کو غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے توڑا، سپریم کورٹ آف پاکستان پر اس پہ بڑا واضح ورڈکٹ آ چکا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد اس میں کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی کہ ان کا یہ جو قدم تھا وہ غیر آئینی تھا، غیر قانونی تھا۔ لہٰذا بات یہ ہوتی ہے اگر رول آف لاء کی بات کرتے ہیں تو پھر اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے بلدیاتی نمائندگان کو ان کا جو ووٹ کی عزت والا نعرہ ہے ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا، اور جو ہمارا ایک جمہوری اور قانونی اور آئینی حق ہے، اس پر عمل کرتے ہوئے اس گورنمنٹ نے جس لیت و لال سے کام لیا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ 25 مارچ کا سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے، اور اس پر عمل درآمد کرنے میں اس موجودہ گورنمنٹ نے کتنی تاخیر کی وہ ہر بندہ اس بات سے واقف اور آگاہ ہے۔ اب اگر دوسری طرف دیکھیں کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا تھیں، تو یہ وجوہات آپ کو کے پی کے بلدیات کے الیکشن سے واضح ہو گئی ہیں۔ کے پی کے میں جو اس حکومت کو منہ کی کھانی پڑی ہے، اور وہ سلیکٹڈ الیکشن تھا، آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ان ڈویژنز میں اور ان اضلاع میں الیکشنز کروائے ہیں جہاں پر پی ٹی اے سمجھتی کہ ہمارا بڑا زور ہے، ہمارے بڑے لوگ ہمارے بڑے ساتھ ہیں، اور یہ بھی تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ یہ 2 مسلسل صوبائی حکومتیں پی ٹی اے گورنمنٹ کو ملی ہیں، لیکن ان 2 مسلسل حکومتوں کے بعد جو رزلٹ آپ نے دیکھا، وفاق میں ان کی حکومت تھی، صوبے میں ان کی حکومت تھی، اور جو رزلٹ آیا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ مختصر بات یہ ہے کہ اب ان کو اس اپنی سیاسی جمہوری شکست کے پیش نظر وہ ان بلدیاتی اداروں کا اور عوام کا آئینی اور قانونی حق چھین رہے ہیں، سلب کر رہے ہیں، غصب کر رہے ہیں، جس پر ہم سراپا احتجاج ہیں، اور ہم نے یقیناً اس بلدیاتی آرڈیننس کو چیلنج بھی کیا ہوا ہے۔ جب تک ہم فیئر اینڈ فری الیکشن، جیسا کہ آپ کا سوال تھا، فیئر اینڈ فری الیکشنز ہمارا مطالبہ ہے، اور اگر ہماری آئینی مدت پوری ہونے کے بعد چونکہ کورٹ کا سب جوڈس معاملہ ہے، کورٹ جو فیصلہ کرے گی وہ سر تسلیم خم کریں گے، لیکن اگر اس کے باوجود ہمیں یہ بلدیات کا الیکشنز کرواتے ہیں، جو بظاہر ہمیں نظر نہیں آتا کہ پی ٹی اے کے گورنمنٹ بلدیات کا الیکشن کروائے گی، لیکن اگر کروائیں گے اس میں بھرپور حصہ لیں گے، اور پاکستان مسلم لیگ میاں محمد نواز شریف صاحب کی قیادت میں، اور بالخصوص پنجاب میں رانا ثناء اللہ صاحب کی قیادت میں، فیصل آباد میں میئر محمد رزاق ملک صاحب کی قیادت میں، اور اپنے رفقائے کار کے ساتھ بھرپور حصہ لیں گے، اور انشاءاللہ کامیابی و کامرانی ہمارا مقدر بنے گی، اور عوام کی خدمت کا سلسلہ جاری اور ساری رہے گا۔ جو اس حوالے سے بلدیاتی نمائندگان پر امید ہے کہ یہاں پر جو عدالتیں میں معاملات چل رہے ہیں وہ ان کے حق میں آئیں گے، لیکن اگر نہیں بھی آتے اور نیا ایکٹ امپلیمنٹ ہو جاتا تو پھر اس کے بعد جو انتخابات نہیں ہوں گے اس میں بھی یہ بلدیاتی نمائندگان حصہ لینے کے حوالے سے اپنی آراء دے رہے ہیں۔ تو مزید بھی ابھی ہمارے ساتھ نمائندگان ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں۔ ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں۔ جب بات کی جائے بلدیات کے حوالے سے تو یہاں پر ہمارے ساتھ خواتین اراکین بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ یہاں پر جو موجودہ بلدیات کا ٹرن اوور رہا ہے اس میں یہ کتنی مطمئن رہی ہیں، کتنی مایوسی کا سامنا کرنا پڑا جب بار بار بلدیات ٹوٹتی رہی ہے، بتائیے۔ السلام علیکم، شکریہ سٹی 41۔ ہم لوگ مایوس ہونے والے نہیں ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم ہمت والے لوگ ہیں، مسلم لیگ شہر کے ہم لوگ بندے ہیں۔ تو یہ اس دفعہ کا ہمیں افسوس یہ ہے کہ ہمیں نہ تو فنڈ دیا گیا، نہ ہمیں کو موقع دیا گیا عوام کی خدمت کرنے کا، چونکہ عوام تو پھر جو ہم بلدیاتی عوامی لوگ ہیں ظاہری بات ہے امید رکھتے ہیں کہ ہمارے کام جو بھی سلسلہ ہونا چاہیے۔ اس دفعہ بہت مایوس ہوئے ہم لوگ، لیکن ہمت ہے ہمیں انشاءاللہ تعالی آئندہ الیکشن ہوں گے تو انشاءاللہ بھرپور حصہ لیں گے اور کامیابی سے لیں گے، اور اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، انشاءاللہ ہم سب کامیابی سے آگے نکلیں گے۔ ہم یہ ہمت نہیں رکھتے کہ ہم ہار گئے ہیں یا ہمیں کچھ دیا نہیں جا رہا، ہم ان کو بتائیں گے کہ کیسے الیکشن لڑتے ہیں، اور یہ جو طریقے انصاف ہے ان کو اسے بھگائے گا جیسے خیبر پختون میں بھگایا ہے۔ جی میڈم، کیا کہیں گے آپ؟ مایوسی کا سامنا ہوگا، جو اینڈ چل رہا ہے ابھی تک، جو اپنا ٹرن اوور نہیں پورا ہوا، تو اگر الیکشن ہوتا ہے تو دوبارہ حصہ لیں گے؟ جی بالکل، ہمارے جو عزائم ہیں وہ پختہ ہیں انشاءاللہ، اور ہم لوگ دوبارہ بھی پارٹیسپیٹ کریں گے بلدیات میں، اور بلدیات کو بھرپور طریقے سے ہم اپنا حصہ ڈالیں گے۔ خواتین کے حوالے سے یہ ہے کہ ہمیں فنڈ تھوڑے بھی ملے ہیں، لیکن ہم میئر صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے خواتین کو بھی ویسے ہی فنڈ دیے جیسے ہمارے جو چیئرمین حضرات ہیں ان کو دیے، لیکن بار بار بلدیات کا ٹوٹنا جو ہے نا وہ ہمارے لیے بہت ہی تکلیف دہ تھا، اور ہم لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اگر کنٹینیو یہ ٹرن اوور پورا رہتا تو خواتین اپنا بھرپور کردار بھی ادا کرتی اپنی یونین کونسل میں، اپنے علاقے میں اور اپنی سٹی میں۔ خواتین کا کردار جو تھا وہ میل کے حساب سے تھوڑا پیچھے تھا، کیونکہ ہمیں وہ ویسے موقع بھی نہیں مل سکے جو ہم چاہ رہے تھے کہ ہم اپنا کردار ادا کریں اور بلدیات میں حصہ ڈالیں، جیسے ہمارے چیئرمین حضرات
उन्होंने अपने इलाके में जाके काम किए। पिछला जो हमारा टेन्योर था स्टार्ट में हमने जो बल्दियात में काम किए वो अब भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये 3 साल जो हमारे गुज़रे हैं वो बहुत इंतहाई जो है ना परेशान कुन थे। और हम लोग ये चाहते हैं कि हमें हमारा टेन्योर वापस मिलना चाहिए, हमारा ये हक़ है। हमारे मेयर साहब ने जितनी कोशिश की है, जितनी कावश की है, हम उनके शुक्रगुज़ार हैं कि हम दोबारा असम्बली में बैठे। हमारे लिए यही बड़ी ऑनर की बात है कि मेयर साहब की कोशिशों से हम लोग असम्बली में दोबारा बैठे और इस हुकूमत ने जो अब हुकूमत मुसल्लत है हम इससे निजात चाहते हैं। और बल्दियात अगर वो इलेक्शन करवाते हैं तो इंशाल्लाह ये मैं समझती हूँ कि हमारी जो पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोबारा पंजाब क्या पूरे पाकिस्तान में इक़्तिदार में आएगी। बल्दियात के जितने अदारे होंगे वहाँ हमारे लॉर्ड मेयर मेयर हमारे ही होंगे, हमारी पार्टी से होंगे। हमारी पार्टी पहले से ज़्यादा मजबूत है और पुरअज़म है, ख़वातीन के इरादे पुरअज़म है और हम इंशाल्लाह अपने इरादों को ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, अगले इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छे तरीके से करेंगे। जो इस हवाले से अगर बात करें बल्दियाती असम्बली की ख़वातीन भी पुरअज़म है तो मज़ीद जानते जी मुझे बताइएगा क्या किरदार रहा है ख़वातीन अरकान का इस 5 सालों में? देखो पहली बात है हम जब से आए हैं हमारे अदारे उन्होंने रहने ही नहीं दिए। हमारे मेयर साहब ने तो हमें बहुत हक़ दिया था, हमें फ़ंड भी काफ़ी मिले थे पर उस तरीके से हम नहीं हिस्सा ले सके जैसे हम चाहती थी। जितनी पुरजोश हो के हम निकली थी बाहर, हमें पीटीआई वालों ने कोई काम ही नहीं करने दिया। ज़ाहिर बात है हमें टाइम मिलता तो फिर ज़रूर हम करते। मैं तो मेयर साहब से ये रिक्वेस्ट करूँगी अब हमें टाइम नहीं मिलता तो हमें बहुत बड़ा एहतजाज करना चाहिए, ये हमारा हक़ है। अच्छा, अदालती कार्रवाइयों में भी जो ख़वातीन अरकान उस तरह से उनके साथ मेल चेयरमैनों के साथ नहीं रहीं? नहीं बिल्कुल ये बात नहीं है। हमें मेयर साहब ने हम लोगों ने कहा था, मेयर साहब ने मुनासिब नहीं समझा औरतें जाएं बाहर निकलें। हमने तो काफ़ी दफ़ा कहा था कि हम ज़रूर बाहर निकलेंगी पर मेयर साहब ने नहीं अच्छा समझा। अच्छा मुझे ये बताइएगा ख़वातीन अरकान का जो आइन में इन्होंने तनासब लिख दिया उसकी वजह से मजबूरी में ऐड कर लेते हैं लेकिन उस तरह से किरदार नज़र नहीं आता जिस तरह से होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं शुक्रिया अदा करती हूँ C41 का कि आपने कदम कदम हमारा भरपूर साथ दिया और हर जितनी भी कवरेज हुई आप लोगों ने भरपूर दिखाई। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। ऐसा है कि जितना ख़वातीन का हक़ होना चाहिए था वो हमें नहीं मिला। वो इस लिहाज से नहीं मिला कि हमारे जो इदारे तोड़ दिए गए थे जिसकी वजह से हम लोग अधूरे रह गए। हमारे मेयर साहब ने बहुत मेहनत की, बहुत ज़्यादा मेहनत की, हत्ता कि हमने बहुत कोशिश की थी कि हम लोग उनके कदम साथ चलें मगर उन्होंने इस चीज़ को मुनासिब ही नहीं समझा हमारी इज़्ज़त ऑनर की। इससे पहले भी मैं माशाल्लाह ज़िले में दो दफ़ा नाज़म हुई हूँ तो उस वक्त ख़वातीन की गैदरिंग इतनी ज़्यादा थी ना कि 96 ख़वातीन होती थी 2005 में भी। अब सिर्फ ख़वातीन कितनी रह गई हैं? 16 ख़वातीन रह गई, आगे पता नहीं। और इनको भी जिस तरीके से गाइड किया जाता है, हम देखो घर घर जाती हैं, जितनी कोशिश हम लोग करती हैं ना इतनी चेयरमैन साहबान भी नहीं करते। अच्छा इसमें कोई कुर्बा परवरी या ताल्लुक बेस पे होता है या जो मेरिट पे ख़वातीन की तकर्री की जाती है? नहीं मेरिट पे होता है। हर बंदे का अगर जो कारकर्दगी अपने इलाके में दिखाती है, अपने इलाके में कोई काम करती है, ख़वातीन की हम लोग घरों में होती हैं, चेयरमैन साहब अपने दफ्तरों में होते हैं। अगर जो हम कोई इनके ख़वातीन की मसले हल करते हैं तो उसके बाद हम ऑनर होती हैं, हम लोग तब आगे आती हैं, हम अपने इलाके में काम करके दिखाते हैं। मगर इस बार ऐसा हुआ कि सभी दिल बर्दाश्ता तो हुई हैं कि हम लोग जो हमें हकूक़ मिलने चाहिए थे वो हकूक़ हमें नहीं मिल सके, हम खुल के सामने नहीं आ सके, हम जो काम करना चाहते थे वो हम काम नहीं कर सके। कौन से मसले जो हल करना चाहती थी? हमारे अब ये देखो नहीं, हमें फ़ंड मिला, मेयर साहब ने जो हमें फ़ंड दिया, इतनी जिद्दोजहद करके हमें फ़ंड मिला मगर हमें लगाने की इजाज़त नहीं। हम भरपूर कोशिश ये करते हैं और इल्तिजा करते हैं, उम्मीद रखते हैं अपनी अदालत से कि हमें भरपूर टाइम दिया जाए, हमें अपने फ़ंड अपने इलाकों में लगाने की इजाज़त दी जाए। आप जाकर देखें गलियों में, बाज़ारों में, मोहल्लों में कि उन लोगों के हालात क्या हैं, उन गलियों के हालात क्या हैं। जो इन लोगों ने सड़कें बनाई हैं, गलियाँ बनाई हैं, वो बनी बाद में है, टूटी पहले हैं, ये हालात हैं। तो घरों में फाके, इस महंगाई की वजह से इतने फाके आ चुके ना घरों में कि वो उसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते, जिसके लिए ख़वातीन का सामने आना बहुत ज़रूरी है, ख़वातीन को उनका हकूक़ मिलना बहुत ज़रूरी है।
जो इस हवाले से बात की जा रही थी, जो ख़वातीन मेंबर्स थी जो मसाइल हल करना चाहती थी नहीं कर सकीं, अभी नाज़रीन हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, यहाँ पर बल्दियात के हवाले से देखा जाए तो यकीनन ये एक ऐसा मौजू है कि जिस पर बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो आम लोगों को, आम जनता को मुयस्सर होते हैं। जबकि अगर MP MNAs की बात करें तो वो तकरीबन 100 दिन तो असम्बली इजलास की आड़ में शहर से बाहर रहते हैं और फिर आम शहरी को मिलने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है, लेकिन ये उनकी दहलीज पर मौजूद होते हैं। तो इसी हवाले से UC चेयरमैन मलिक अदनानुल हक हमारे साथ मौजूद है। मलिक साहब, क्या कहेंगे, जो अवेलेबिलिटी आम एक UC चेयरमैन की है वो शहरियों के लिए कितनी आसान होती है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले सिटी 41 आपका मशकूर हूँ कि आप अवामी मसाइल के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह हमें भी और आवाम को भी जगाए रखते हैं। और यहाँ तक कि जैसा कि रसाई वाला अमल है, बल्दियात एक ऐसा अमल है, मैं ये समझता हूँ कि आम लोग, जो आम हमारी पब्लिक है, वो बिल्कुल उनकी दहलीज़ के ऊपर उनके मामलात हल करने वाला मामला है। तो इसके ऊपर आप देखें कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक बल्दियात बहाल किया गया है, तो मैं समझता हूँ कि ये ब्यूरोक्रेसी और ये जो मतलब जितने भी साथ रिलेटेड अदारे हैं और उसमें गवर्नमेंट भी सरफ़रिस्त है, MNA MPA सरफ़रिस्त हैं, कि ये लोग मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के भी आर्डर को पसे मंज़र रखते हुए इन्होंने आज तक हमें मतलब काम करने ही नहीं दिया, हमारे अकाउंट्स बहाल नहीं हुए। आप देखें कि अभी भी लोग दफ्तरों के चक्कर लगा लगा के थक चुके हैं और उसके साथ साथ जो नादरा का डाटा है वो क्लियरेंस नहीं हो रहा। तो ये एक मैं समझता हूँ कि इनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि ये एक सुप्रीम अदालत जिसका ये फ़ैसला है मानने को जी बिल्कुल तैयार नहीं थे। तो फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अदालत उज़्मा के हम मशकूर हैं कि जिन्होंने हमारे मामलात और अवामी मसाइल को उजागर करते हुए जो है बल्दियात को बहाल किया। तो अब उसके साथ साथ आप देखें कि आज हम अगर दफ्तरों में बैठे हैं, ना बैठने के बराबर हैं, हमारे अकाउंट्स बहाल नहीं हो रहे। जो हमारे दिल के अंदर जो हम समझते थे कि हम आके दोबारा आवाम की खिदमत करेंगे, तो वो खिदमत का जज्बा हमारे दिलों के अंदर ही है, क्योंकि लोग भी हमसे सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद उम्मीदें लगाए हुए थे। तो मैं ये समझता हूँ कि वो सारी की सारी उम्मीदें इन्होंने ब्यूरोक्रेसी ने जो है वो बिल्कुल हमारी उम्मीदों पे पानी फेरा है और ये बिल्कुल गवर्नमेंट पॉलिसी पे अमल दरामद हैं कि ये चाहते नहीं है कि अदारे बहाल हों या इनको आगे टाइम मिले या ये वर्क कर सकें। तो आप इस चीज़ को बखूबी कैप्चर भी कर रहे हैं, मामलात को भी देख रहे हैं कि मतलब हमारे यूनियन कौंसिल के अंदर बिल्कुल कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है, कोई ऐसे मामलात नहीं है, कोई ऐसी फंडिंग नहीं हो रही कि जिससे हम मज़ीद, लेकिन हम फिर भी अपने मामलात को अपनी औकात से बढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक के लिए जो है वो उनके लिए मामलात को हम रसाई अवामी नुमाइंदों की तरह हम बिल्कुल उनके साथ शाना बशाना खड़े हैं। नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ डिप्टी मेयर चौधरी अब्दुल गफूर मौजूद है। जो सब मुझे बताइएगा, बल्दियात आम शहरियों के लिए कितने ज़रूरी होते हैं? बहुत मेहरबानी, शुक्रिया सिटी 41 वालों का। तो बल्दियात के हवाले से जैसे मेरे भाई ने आपको बताया कि बल्दियात इतनी ही ज़रूरी है कि MP MNA जो है उनके पास अवामी राब्ता कम होता है, ना वो अपने डेरे पे बैठेंगे, वो इजलास पे होंगे या कहीं होंगे। तो बल्दियाती नुमाइंदे जो है वो तो घर में मिल जाते हैं। हर काम सीवरेज का जो भी है, ज़्यादातर मामला तो लोगों के जो होते हैं वो बल्दियाती नुमाइंदे करते हैं, लेकिन वो सब बंद हैं, कुछ भी नहीं हो रहा। ये 1.5 महीने के लिए हम आए हैं, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं? ये तो एक्सरसाइज है ना, अदालत में तरीक है, उधर है, इजलास करना है, ये तो अपना एजेंडा इन्होंने पास करवाना था, उसके लिए हुआ है, बाकी कुछ भी नहीं है। अच्छा, मुझे बताएं, ये तकरीबन 6 साल तक आप 2015 में मुंतखब हुए और अभी अगर 2021 में अदालत टाइम नहीं देती तो आपका टेनोर ख़त्म हो जाएगा। मुतमिन है इस सारे टेनोर से या मायूसी हुई है? नहीं, मुतमिन तो बिल्कुल नहीं है। मायूसी, इतनी मायूसी हुई है कि बल्दियाती नुमाइंदे जैसे ये वोट लेकर गवर्नमेंट बनाते हैं, असम्बली में जाते हैं, तो बल्दियाती नुमाइंदे भी तो वोट लेकर आते हैं ना। ये अच्छे नहीं हैं, आप अच्छे हैं, ये तो बहुत ज़्यादा। मसलन देख लें, ये मौक़िफ़ अगर इनका हो तो ये क्या करते हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, हमें अदालत ने बहाल किया है। अगर इनके बस में हो, ये तो एक दिन के लिए भी हमें ना आने दें। अच्छा, मुशर्रफ दौर में भी आप बल्दियात में रहे, अभी भी आप डिप्टी मेयर रहे हैं, अगर दोबारा इलेक्शन होता है तो हिस्सा लेंगे? दोबारा इलेक्शन होगा तो इंशाल्लाह भरपूर हिस्सा लेंगे, क्यों नहीं लेंगे। और गवर्नमेंट ने अपनी एक्सरसाइज देख ली है ना, अपने घर में उनके साथ क्या हुआ है। ये इलेक्शन कराएंगे ही नहीं,
یہ صرف عدالت کو گمراہ کرنے کے لیے کہ انہیں بحال نہ کر دیں یا ان کی مدت نہ زیادہ کر دیں، یہ صرف عدالت کو اپنا گمراہ کرتے ہیں اور تو کچھ نہیں ہے. یہ سب اس لیے ایکسرسائز ہو رہی ہے کہ ہم کہیں گے الیکشن کرانے والے ہیں، کچھ نہیں ہے اس میں. ناظرین، یہاں پر ہمارے ساتھ ڈپٹی میئر چوری عبدالغفور موجود تھے جو بتا رہے تھے کہ یہاں پر حکومت غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے. اگر سنجیدہ ہوتی تو جس طرح سے ان کا وقت ضائع کیا وہ نہ کیا جاتا، اور بلدیاتی نمائندگان جو پبلک سے ووٹ لے کر آئے تھے ان کا پورا ٹین اوور انہیں کرنے دیا جاتا تاکہ وہ عوام کے کام کر سکتے. ناظرین، ابھی ہمارے ساتھ رہیے. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین، بات کی جائے یہاں پر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، بات کریں بلدیات کے حوالے سے، تو یہاں پر میئر محمد ذاک ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے بلدیات کی کمپین بھی چلائی، عدالتوں میں کیسز بھی لڑے اور پھر اس کے بعد بلدیات بحالی بھی کروا لی. تو آج ان سے اس موقع پر سوال پوچھتے ہیں کہ یہ 5 سالہ جو سفر تھا تقریباً کیسا رہا، لوگوں کا جو فیڈ بیک ہے وہ کیسا رہا. میرے صاحب آگاہ کیجیے. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا جو بلدیات کا سفر ہے وہ بڑا نشیب و فراز کا میں رہا ہے، اور اسی دوران ہم نے جتنا ہمیں پیریڈ ملا، چونکہ بلدیات کا جو ایکٹ 13 تھا وہ نیا آیا تھا، اس کے بزنس رولز اور چیزیں آتے ہوتے بھی کچھ ٹائم لگا تھا، جس میں ہمارا کچھ وقت جو ہے وہ کافی سارا ویسٹ بھی ہوا. لیکن الحمدللہ ہمیں کام کرنے کے لیے صرف 1 سال ملا تھا، تو ہم نے بڑی جلدی میں کام کیا، اور ریکارڈ جو ہے اپنے فیصل آباد میں، اس سے پہلے ہسٹری میں کبھی فیصل آباد میں اتنی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی تھی جتنی ہم نے کی ہے الحمدللہ. وہ شہریوں کے سامنے، اس کے علاوہ لوگوں کے، شہریوں کے مسائل جو گاہے بگاہے جو اپنے طور پر بھی کارپوریشن میں آتے تھے، ان کے بھی بڑی حد تک ہم نے حل کیے. اور اب جب ہمیں غیر فعال کیا گیا تو یہ ایک ایسا کام تھا کہ جو پہلے بھی غیر فعال جو ہے لوکل گورنمنٹ ہوتی رہی ہیں لیکن کبھی بحال نہیں ہوئی. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں طاقت دی اور ہمیں سمجھ بوجھ دی، ہم نے اس کو چیلنج کیا، اور اللہ کے فضل و کرم سے بلدیات نہ صرف فیصل آباد بلکہ پورے پنجاب کے 58,000 نمائندے جو ہیں وہ بحال ہوئے، اور اب وہ دوبارہ اپنے آفس جوائن کر کے سرو کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر کئی ایشو اور آئے ہوئے ہیں. اب انہوں نے ہمارے جو کہ سپریم کورٹ نے سیکشن جو 3 تھا پہلے ایڈمنسٹریٹر لگانے والا، اس کو کالعدم کیا تھا، لیکن اس گورنمنٹ نے نیا ایکٹ جو 2021 دیا ہے اس میں دوبارہ سے انہوں نے ایڈمنسٹریٹر جو لگانا چاہ رہے ہیں. تو ہم نے پھر سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر جو ہے وہ نہیں لگ سکتے. اگر کوئی الیکشن ہونا ہو تو وہ 120 دن کے اندر ہونا ہوتا ہے جب گورنمنٹ جا رہی ہو. تو ابھی یہاں پر تو ای وی ایم کے تھرو انہوں نے الیکشن کرانا ہے، تو سرے سے یہاں پر کوئی ای ایم اے کی ابھی تو ای وی ایم کی پرچیز ہی نہیں ہوئی. جب اس کی پرچیز ہی نہیں ہوئی تو الیکشن کیسے ممکن ہے؟ ابھی مشینوں کا وجود ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ دیکھیں کہ ڈی لیمیٹیشن ہونی ہے، اور وہ ڈی لیمیٹیشن ابھی ہوئی، ایک اچھا خاصا پروسیس ہے. وہ کورٹ کی ہیئرنگ میں بھی جو الیکشن کمیشن ہے انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک صرف سادہ سا پنجاب گورنمنٹ نے لیٹر لکھا ہے کہ ڈی لیمیٹیشن کریں، لیکن اس کی کوئی بھی پروسیڈنگز ابھی شروع نہیں ہوئیں. اس کے لیے کوئی 6 ماہ سال کا وقت درکار ہوتا ہے. ابھی انہوں نے جو نیا ایکٹ تھا وہ آرڈیننس انہوں نے سائن کر کے بنوایا. اس کے بعد انہوں نے جو ہے پنجاب اسمبلی میں لے کر گئے تھے، لیکن پنجاب اسمبلی نے وہ اس کی بھیج دیا ہے، ان کی جو کمیٹی ہوتی ہے، لیجسلیشن کمیٹی ہے جو، اس میں بھیج دیا ہے کہ اس کو دیکھے. اس کے لیے 2 ماہ کا ٹائم دیا ہے. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کے کل بھی ایک بیان تھا کہ ہمیں جو ہے روزوں کے بعد کا کہا گیا ہے کہ اس کے میں الیکشن کی تیاری کریں. تو ایسا یہ سارا ہی جو سین ہے نا، یہ الیکشن کی طرف جاتے نظر نہیں آ رہے. تو اس پہ ہمارے جج صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمیں الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے، اور جس طرح کا یہ ایکٹ بنایا گیا ہے اس پر ایپلیمنٹ ہوتا بھی نظر نہیں آ رہا. میرے صاحب اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو حصہ لیں گے؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ، اگر میری پارٹی مجھے نامزد کرتی ہے تو الحمدللہ میں اس میں حصہ لوں گا. کیا منشور ہوگا؟ منشور اپنا پرانا منشور کو ہی کنٹینیو کریں گے جو کہ انہوں نے کرنے نہیں دیا. اپنے شہر کی ترقی، اپنے لوگوں کی ترقی، اسی کے لیے ہی ہم نے کام کرنا ہے. بیسک جو سویک فیسلٹیز ہماری ایک اسپیسیفک جو ہے ہمارا طے ہے بلدیات کا کہ جو ہماری فیسلٹیز ہم نے اپنے شہریوں کو دینی ہے، وہی ہم اپنے شہریوں کے لیے انشاءاللہ کریں گے. فیصل آباد کے حوالے سے کیا خواب رکھتے ہیں کہ اگر دوبارہ سے میئر بنتے ہیں تو کیا کام کریں گے؟
جی پہلے تو میرے جو کام ادھورے رہ گئے تھے میں وہ پورے کروں گا انشاءاللہ. باقی میں اپنے شہر کو مثالی بناؤں گا اور اس کو روشنیوں کا شہر بھی ہوگا, باغوں کا شہر بھی ہوگا, اور اس کا جو جس حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ شہر دوسرے کسی بھی ملک کے شہر سے پیچھے ہے, میں پوری کوشش کروں گا جو میرے مطلب کہ ڈومین میں چیزیں آئیں گی ان کو میں پورے طریقے سے 100% انشور کروں گا. باقی اس سے پہلے میں دعوے کچھ ایسے کرنا نہیں چاہتا کہ یہ تو سب میں کر کے دکھانے پہ عمل یقین رکھتا ہوں, نہ کہ میں کہنے پہ یقین رکھتا ہوں. جو اس حوالے سے میر محمد ذاک ملک ہمارے ساتھ موجود تھے, بتا رہے تھے کہ کس طرح سے انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہاں پر جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے پروسیجر ہے کوئی بھی باقی نہ رہے, ان تمام کو حل کرنے کی کوشش کی ہے. ناظرین, بات کی جائے یہاں پر لوکل باڈیز کے حوالے سے تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی سیکرٹری رکن صوبائی اسمبلی چوری عادل پرویز گجر موجود ہے, جنہوں نے اپنا سیاسی کیریئر بھی یو سی چیئرمین کے طور پر شروع کیا اور پھر 2018 میں رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے, پارلیمانی سیکرٹری بنایا گیا پارٹی کی جانب سے, سینئر رہنما. تو اسی حوالے سے چور صاحب تھینک یو, آپ نے ٹائم دیا. مجھے بتائیے گا لوکل باڈیز کو کام کیوں نہیں کرنے دیا جاتا پنجاب میں, پاکستان میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, یہ تو ساری بات ہوتی ہے نظام پہ. میں سمجھتا ہوں کہ جو پچھلے ادوار میں لوکل باڈی کا ایک سسٹم بنایا گیا تھا وہ بالکل لولا لنگڑا اور اپاہج تھا. میں خود چونکہ بلدیات سے, میں نرسری سے نیچے سے اوپر آیا ہوں, تو اس نظام میں صرف 2 اختیار تھے چیئرمین یونین کونسل کے پاس, ایک ڈیتھ سرٹیفکیٹ اور ایک جو ہے وہ برتھ سرٹیفکیٹ, اور ایک جو طلاق کا وہ اجرا وغیرہ ہوتا ہے اس کا. اس کے علاوہ نہ ان کے پاس کوئی ڈیولپمنٹ تھی, نہ ان کے پاس کوئی اختیارات تھے. جو ہم نے اس دفعہ آرڈیننس جاری ہوا ہے, ہماری گورنمنٹ نے لوکل باڈی کا جو نظام لے کر ہم آ رہے ہیں, اس میں اللہ کے فضل سے چیئرمین کو یا ولیج کونسل کے ممبر کو, نیبرہڈ کے ممبر کو, اور ضلع کونسل کے چیئرمین کو یا لارڈ میئر ہو, اس کو پورے اختیارات جو ہیں وہ دیے گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوکل باڈی الیکشن ہوں گے, اس میں انشاءاللہ تعالی جو عام آدمی ہے اس کے جو کام ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کی دہلیز پہ جو ہیں وہ حل ہوں گے. اور لوکل باڈی کا جو مقصد ہوتا ہے وہ اس نظام میں انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے حل ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. سب جو اختیارات آپ کہہ رہے ہیں, آپ دے رہے ہیں, تو یہ آخری سال میں اگر دے بھی دیے, اگلے سال میں الیکشن ویسے لگتا ہے کہ آپ کو ہو جائے گا؟ اگر ہو جاتا ہے پھر اختیار دینے کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس میں دیکھیں جی, اگر اس دفعہ لوکل باڈی ہو جاتے ہیں تو ان کو, ہم تو اپنی گورنمنٹ میں ان کو بالکل ان کی پاور جو ہے وہ دیں گے. تو ظاہری بات ہے اب اگلا سال جو ہے وہ اس کے نیکسٹ ایئر میں الیکشن, جنرل الیکشن ہوں گے, تو اس میں تو جو بھی گورنمنٹ آئے گی وہ اپنے معاملات جو ہیں وہ خود دیکھے گی. اچھا چور صاحب, اس میں مجھے یہ بھی بتائیے گا, یو سی چیئرمین کے طور پر آپ نے کیریئر شروع کیا, وہاں پر کیا لگتا تھا کہ یہ عوام کو ڈیلیور کرنے میں اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکتے, تو پھر ایز اے رکن صوبائی اسمبلی کیسے کامیاب ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جی, وہاں پر میں نے وہی بات کی ہے نا کہ وہاں پر تو نہ کوئی اختیارات تھے, نہ کوئی وہاں پر ڈیولپمنٹ تھی, نہ وہاں پر کوئی ایسی چیزیں تھیں کہ جس سے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا. وہاں پر تو صرف ایک آپ سمجھ لیں کہ ووٹ لے کر آپ کو ہاتھ باندھ کر جو ہے وہ بٹھا دیا جاتا تھا. تو جو ممبر صوبائی اسمبلی ہے اس کے پاس تو اب ظاہری بات ہے کہ ہمارے لوکل باڈی جو تھے وہ اس وقت جو اس میں ان کے مسائل جو تھے وہ کورٹ میں چل رہے تھے, تو اس وجہ سے وہ فنڈ شنڈ جو ہیں وہ بھی ایم پی ایز ایم این ایز کے تھرو جو ہیں وہ حلقوں میں لگے, ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہو, اس کے علاوہ لوگوں کے عام جو ہے وہ فلاح و بہبود کے کام ہوں, لوگوں کی صحت کے اور ایجوکیشن کے حوالے سے الحمدللہ ہماری گورنمنٹ نے بہت کام کیا ہے. اس میں آپ صحت انصاف کارڈ جو ہے وہ دیکھیں, میرے حلقے میں تقریباً 35 کے قریب جو ہے وہ اسکول اپ گریڈ ہوئے ہیں, بی ایچ یو 2-3 ہم نے بنائے ہیں, اس کے علاوہ آر ایس سی جو ہیں وہ اپ گریڈ کروائے ہیں, اس کے علاوہ ہم کالج بنانے جا رہے ہیں, اس کے علاوہ جو سڑکیں تھیں وہ ایک درینہ مسئلہ تھا ہمارے علاقے کا, تو وہ الحمدللہ تقریباً 1.5 ارب کی لاگت سے جو ہے وہ مکمل ہونے جا رہی ہیں. تو الحمدللہ میں تو بہت مطمئن ہوں کہ میں نے اپنے حلقے میں اللہ کے فضل سے جو ڈیولپمنٹ ہے اس کا کام جو ہے وہ بڑے احسن طریقے سے جو ہے وہ کروایا ہے, اور انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ جو ہماری عوام ہے وہ کارکردگی کی بنیاد پر جو ہے وہ اگلے الیکشن میں ووٹ اپنے اپنے کینڈیڈیٹ کو دے گی. سب لوکل گورنمنٹ کو بنیادی جمہوریت کی اکائی کہا جاتا ہے, تو آپ یہ 4 سال بعد الیکشن کروائیں گے؟ یہ بڑا آپ کا تلخ سوال ہے.
تو اس میں آپ کو بھی پتہ ہے کہ جس طریقے سے ہمارا یہ جو سسٹم چل رہا ہے یا چلایا جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ ہماری گورنمنٹ میں بھی کچھ ایسی چیزیں جو ہیں وہ اس کے آڑے آئیں، تو لیکن اس کے باوجود ہمارے وزیر اعظم صاحب کا ایک ویژن تھا کہ میں نے لوکل باڈی جو ہیں وہ کروانے ہیں اور ان کے جو اختیارات ہیں وہ صحیح طریقے سے وہ جو نیچے ہیں منتقل کرنے ہیں۔ تو الحمدللہ ان کا جو ویژن تھا اس کے مطابق جو ہے وہ اب نیا لوکل گورنمنٹ کا جو آرڈیننس ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب میں آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح KPK میں لوکل باڈیز کی الیکشن ہوئے ہیں، تو وہاں پر رزلٹ چاہے جو بھی ہو لیکن جو وعدہ کیا تھا وہ الحمدللہ پورا کیا گیا ہے۔ جس حوالے سے بات کی جائے تو ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری عادل پرویز گجر موجود تھے، جو بتا رہے تھے کہ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ پاکستان میں بلدیات کو اس طرح سے کام نہیں کرنے دیا گیا، لیکن اب توقع ہے کہ بہتر بلدیات ہوگی۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف جو اپنے وعدے کتنے پورے کرتی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں۔